अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आप सब के लिए जो सुन रहे हैं, आप सब के लिए नेक दुआएं और नेक तमन्ना के साथ मैं एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। कहा यह जाता है कि जो इंसान मुसलमान हो गया, पक्का मुसलमान हो गया, मोमिन हो गया, वो दुनिया से अलहदा हो गया। हम ये कहते हैं कि जी वो तो बहुत नमाजी परहेजगार हो गया, अब वो कुछ नहीं कर सकेगा। टोटली रॉन्ग, टोटली रॉन्ग थिंकिंग। देखिए, मैं आपको मिसाल दे के समझाता हूँ कि एक ड्राइवर है गाड़ी का, उसने ड्राइविंग सीखी है, रूल्स फॉलो किए हैं, तो ड्राइवर बन गया है। जब आप उसको पूछते हैं भाई तुम्हारे पास लाइसेंस है, कहता है जी सर, बैठ के गाड़ी में। आपको कॉन्फिडेंस है उसके ऊपर कि मुझे हिफाजत के साथ ए टू बी ले जाएगा। जहाज़ का पायलट है, रूल्स रेगुलेशन को फॉलो करता है, तो आपको एक मुल्क से दूसरे मुल्क, एक शहर से दूसरे शहर ले जाता है, क्योंकि ही फॉलोज द रूल्स टू द टी, फॉलोज द रूल्स, ही नोज। अगर ऐसा हो कि वो कहे जी बस मुझे थोड़ा बहुत पता है, मैं ले जाऊंगा आपको, जहाज़ में कोई नहीं बैठेगा। अगर बैठेगा भी तो जहाज़ एक मील भी नहीं जा पाएगा, गिरेगा, क्रैश हो जाएगा, बिकॉज ही इज ड्राइविंग विदाउट रूल्स। अजीब बात यह है कि हम अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं लेकिन रूल्स को फॉलो नहीं कर रहे, रूल्स को जानने की कोशिश नहीं कर रहे। ये कैसी ज़िंदगी है? ये तो ज़िंदगी थोड़ी वाइल्ड हो जाती है ऐसे तो हम ज़िंदगी को परफेक्ट करने के लिए जो रब ताला ने, खालिक ने जो रूल्स बनाए इंसान के लिए, उसको फॉलो करेंगे तो हमारी ज़िंदगी आसान हो जाएगी, मुश्किल नहीं होगी। ये कहना कि ओ जी वो तो बहुत मजहबी हो गया हुआ, इंसान बेहतर होता है मजहबी होने से। इंसान रूल्स रेगुलेशंस को फॉलो करेगा तो सीधी राह पे चलेगा, किसी के साथ धोखा नहीं करेगा, झूठ नहीं बोलेगा, गीबत नहीं करेगा, दगा नहीं करेगा, तकब्बर नहीं करेगा, तो इंसान बेहतर होगा कि नहीं। सिर्फ प्रॉब्लम ये होता है कि हम आधे रूल को फॉलो करते हैं, आधे को नहीं फॉलो। जो मेरे को सूट करता है मैं तो जी वो फॉलो कर लेता हूँ, जो मेरे को सूट नहीं करता वो मैं इग्नोर कर देता हूँ। ये ना करें। यू हैव रूल बुक, यू हैव ए दीन, नॉट मजहब। इस्लाम इज़ नॉट ए मजहब, इट्स ए दीन। ये दीन है और मुकम्मल दीन है। इसको आप फॉलो कर लें स्टेप बाय स्टेप, वर्ड बाय वर्ड, तो यू बिकम ए बेटर पर्सन, ए ह्यूजली बेटर पर्सन, एक नफीस आदमी, सिविलाइज्ड आदमी, कैरेक्टरफुल आदमी। लोग देख के कहते हैं जी वाह क्या इंसान है। रूल को फॉलो करने से बन सकता है। तो आप इन रूल्स को फुल्ली अप्लाई करें अपने ऊपर। ये नहीं है कि जी मैं आधे तो कर लेता हूँ, आधे नहीं करता। नमाज तो पढ़ लेता हूँ लेकिन बिज़नेस में, कारोबार में, लेन देन में थोड़ा मैं झूठ बोल लेता हूँ, मेरा फ़ायदा हो जाता है। ऐसा नहीं है, ट्राई करके देखें। कभी कभी ऐसा होता है कि हम कहते हैं जी इस झूठ से मेरा फ़ायदा हो जाएगा, नहीं झूठ नहीं बोलूँगा तो मेरा बड़ा नुकसान हो जाएगा। ये सोच लें कि हो जाए नुकसान, मेरे अल्लाह का हुक्म है, मैं झूठ नहीं बोलूँगा, तो वो नुकसान फ़ायदे में बदल जाता है। आजमा के देख लीजिएगा। हम सबको ये प्रॉब्लम होता है कि ये थोड़ा सा इधर से कर लेते हैं तो मेरा फ़ायदा हो जाएगा। जी नो सर, रब ताला के उसूलों को, उसके अहकामात को, छोटी छोटी बातों को मानना शुरू कर दें तो आपका कैरेक्टर, आपकी पर्सनालिटी में एक चमक आ जाएगी। आप लाइकेबल पर्सन हो जाएंगे, लोग चलते फिरते आएंगे, आपसे हाथ मिलाएंगे, क्या हाल है आपका, खैरियत, आपको देख के बड़ा अच्छा लगता है, बड़ी खुशी होती है। ये है मुसलमान, ये है मोमिन, कि जिसको देख के इंसान का दिल खुश हो जाए, चेहरे पे रौनक हो, सच्चाई की रौनक हो, पाकीज़गी की रौनक हो, नेकी की रौनक हो, आगे बढ़ के किसी की मदद करने की रौनक हो, आगे बढ़ के किसी का दरवाज़ा खोलने की रौनक हो, आगे बढ़ के किसी को खाना खिलाने की रौनक। ये सब रब ताला आपके चेहरे से अया कर देता है। जिस तरह फिल्मों में
ایک کریکٹر ہوتا ہے جی، وہ ولن ہوتا ہے، اس کی میک اپ ایسا کرتے ہیں کہ دیکھتے ہی آدمی کہتا ہے جی یہ تو ولن ہے، ہیرو کو چمکا کے پیش کرتے ہیں. رب تعالیٰ نے آپ کو یہ فیسلٹی دی ہے کہ اپنے آپ کو چمکا کے پیش کریں، ولن نہ پیش کریں. ہم سب ولن بن گئے ہوئے ہیں، میرا فائدہ ہو رہا ہے، لڑائی جھگڑا، گالی گلوچ، یہ کر وہ کر، ہم جیت گئے. نو سر، آپ ہار گئے. اس فائدے کا کچھ، وہ فائدہ جو آپ نے ناحق لیا ہے وہ نقصان کرتا ہے آپ کا. وہ رزق جو آپ کے حلق سے اترا ہے اگر حلال نہیں ہے تو آپ کا نقصان کرے گا، وہ اس میں فائدہ نہیں کرنا. وہ جو کھانا کسی کا شیئر آپ نے کھا لیا وہ آپ کو فائدہ نہیں کرے گا، وہ نقصان کرے گا. جانیے، کیونکہ یہ رب کا اصول ہے، کسی کا حصہ نہیں کھانا. مثال دیتا ہوں میں، عام سی مثال ہے کہ پیڑ ہے سیب کا، رب تعالیٰ نے حکم دیا سیب کھا لو. پیڑ نہیں کھا سکتے، اس میں ذائقہ نہیں ہے، اگر آپ نے کھا بھی لیا تو پیٹ خراب ہو جائے گا. آپ زمین کے اندر سے مولی نکال کے، گاجر نکال کے دھو کے کھاتے ہو، مٹی نہیں کھاتے ہو. آپ چیریز ہیں، اسٹرابریز ہیں، اور بہت سے فروٹ ہیں، سبزیاں ہیں، جس چیز کی اجازت ہے وہ کھاتے ہو. مٹی نہیں کھاتے ہو، سوائل نہیں کھاتے ہو، کھاد نہیں کھاتے ہو. بھینس کا دودھ پیتے ہیں، ہندو بہت کچھ پیتا ہے لیکن مسلمان دودھ پیتا ہے. اسی طرح حق کی چیز کھانا، حق کی بات کرنا، حق سے حصہ لینا، یہ اصول ہے. اور رب تعالیٰ سیکریفائس کو، اگر آپ تھوڑی سی کسی کے لیے سیکریفائس کرتے کہ نہیں یار تم کھا لو، تم لے لو، تمہیں زیادہ ضرورت ہے اس کی، یہ رب کو پسند ہے. کسی نے آپ کو برا بھلا کہا ہے، آپ بجائے اس کے کہ اس کے اوپر ایسی بوچھاڑ کر دیں، آپ مسکرا کے اس کو معاف کر دیتے کہ شاید تمہیں غلط فہمی ہو گئی. رب تعالیٰ نے کہا معاف کر دو، میں معاف کرنے والوں کو پسند کرتا ہوں. کسی کا قرض کسی نے دیتا ہے، اس کا قرض اگر وہ نہیں دے پا رہا تو اس کو ٹائم دے دیں، پھر ٹائم دے دیں، پھر ٹائم دے دیں، پھر پوچھ لیں کہ بھائی تمہیں ضرورت تو نہیں اور کسی چیز سے تنگ تو نہیں ہو، اور اگر ہو سکے تو اس کو معاف کر دیں. تو آپ رب تعالیٰ کے بہت پیارے بندوں میں سے ہو گئے، جن کو وہ بہت پسند کرتا ہے، پسندیدہ بندوں میں سے ہو گئے. تو رب کے پسندیدہ ہوں گے تو آپ کا نقصان تو کبھی بھی نہیں ہو، فائدہ ہی فائدہ ہے. تو میں تو یہ سوچتا ہوں جی، وہ سمجھتے ہیں جی میرا نقصان ہو گیا، مجھے نقصان کر گیا جی وہ آدمی. میں کہتا ہوں جی وہ تو مجھے فائدہ کر گیا، کیونکہ اب میں رب سے کہہ سکتا ہوں کہ یہ دیکھو میں نے اسے معاف کر دیا. تو رب کہتا ہے میں معاف کرنے والوں کے ساتھ ہوں. تو مجھے رب کا ساتھ چاہیے، مجھے اس راہ پہ، مومن کی راہ پہ اگر چلنا ہے تو مجھے رب کا ساتھ چاہیے. رب کا ساتھ ہوگا تو مجھے کوئی غم نہیں ہے، کوئی فکر نہیں ہے، پھر تو زندگی آسان ہو جائے گی. سوچیے گا اس بات پہ، سوچیے گا اس بات کہ ہم رولز اینڈ ریگولیشنس کو پراپرلی فالو کریں، ٹو دی ٹی، ٹو دی ڈاٹ. نقصان دہ نہیں ہے، گاڑی ٹھیک چلے گی، جہاز ٹھیک اڑے گا، شپ ٹھیک چلے گا. اسکولوں میں رولز ریگولیشن ہوتے ہیں، دفتروں میں رولز ریگولیشن ہوتے ہیں. جب آپ رولز ریگولیشن کو فالو کرتے ہیں تو آپ کی ترقی ہوتی ہے. رولز ریگولیشن کو فالو نہیں کرتے تو آپ کو چھٹی کرا دیتے ہیں، آپ کو نکال دیتے ہیں. تو ہم زندگی کے رولز ریگولیشن کو کیوں نہ فالو کریں؟ ہم کیوں چاہتے ہیں کہ ہمارا یہاں سے نکالا ہو جائے، ہمیں چھٹی کرا دی جائے یا ہمیں کوئی سزا ہو جائے؟ پلیز سوچیے گا، رولز ریگولیشن آر میڈ فار اس ٹو ہیو اے گڈ پراپر. جتنا زیادہ ہم رولز ریگولیشن کو فالو کریں گے اتنے ہی زیادہ ہماری سکسیس گارنٹیڈ ہے. ادروائز وی ول ہیو اے کریش، وی ول ہیو اے ٹکر، وی ہیو نقصان. وائی؟ گو ٹو دا اسٹریٹ پاتھ، گو ٹو راہ مومن. نقصان کی راہ نہیں ہے، میں گارنٹی کرتا ہوں. خدا حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.